बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूवर्स, यहाँ पे समीना के यहाँ हो चुका है एक क्यूट सा प्यारा सा बेटा और यहाँ पे अनफा का आ गया है भाई। मगर जाहिर है ऐसी बातें नहीं बताई जाती वक्त से पहले, और कम अज़ कम उसका हकीका जब हो जाएगा तब में भी पॉसिबल वो बच्चा कैमरे के सामने आ जाए और उसका नाम भी रखा जाएगा। और जाहिर है व्लॉगिंग में वो इतनी जल्दी नहीं आएगा, बता तो दिया जाएगा उसका नाम, लेकिन कैमरे के उसको नहीं लाया जाएगा सामने। यहाँ पर मैं एक बात बताऊँ कि समीना और बिलाल का कह रहे थे वो आएंगे। कुछ लोग कह रहे थे वो पाकिस्तान आ रहे हैं, कुछ लोग कह रहे थे कि वो कहीं और सेट हो रहे हैं, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वो पाकिस्तान परमानेंट आ रहे हैं। तो मैं आपको बताऊँ, समीना और बिलाल किसी और कंट्री नहीं जा रहे, क्योंकि समीना के पास अब जर्मनी की नेशनलिटी तक मिल चुकी है, और नेशनलिटी के बाद जो है वो वहाँ पे कंप्लीट उसको जो राइट्स है ना एक सिटीजन्स के जो है वो उसको और बिलाल को भी समीना के लिंक से मिल रहे हैं। तो अब तो समीना कहीं भी नहीं जाएगी, क्योंकि शुरू से उसने जर्मनी जाने के लिए उसकी लैंग्वेज सीखी, वहाँ का वर्क परमिट लिया, काफ़ी स्ट्रगल की है। तो अब जो लोग ये कह रहे हैं कि वो कनाडा जाएंगे या वो अमेरिका जाएंगे, तो बिल्कुल बेवकूफ़ाना बात है, बेसलेस बात है। और जो लोग ये कह रहे हैं कि वो दोनों परमानेंट पाकिस्तान आ रहे हैं, तो ये भी बिल्कुल गलत है। समीना का मोटिव और जो एम था वो जर्मनी जाके सेट होना था, और उसके लिए उसके अब्बा ने काफ़ी पैसा खर्च किया था, काफ़ी मेहनत की थी। और दोनों बेटियां जो हैं वो अब्रॉड हैं अपने जो है वो मेहनत की बेस पे। तो लड़कों से ज़्यादा उनके अब्बा ने अपनी लड़कियों के लिए मेहनत की, जिसकी वजह से आज आप देखें कि दोनों लड़कियां सेट हैं। पाकिस्तान आएंगी समीना और बिलाल, लेकिन सिर्फ टेम्प्रेरी तौर पे, और वो भी यूँ क्योंकि बिलाल ने कहा कि भाई मेरा जो बच्चे हैं वो ज़ाहिर है ददियाल को भूल ना जाए, और कहीं ना कहीं समीना को भी डेफिनेटली अपनी माँ याद आती होगी। टेम्प्रेरी तौर पे पाकिस्तान आ रही है, और उसी वजह से आपको पता है कि आयशा ने इतनी ज़्यादा जो शॉपिंग की, आपने देखा उसने सारे ड्रामे किए थे कि 10 साल ख्वाब, 5 साल ख्वाब, 20 साल ख्वाब, ऐसा कोई ख्वाब नहीं था, ना उनकी माँ का ना आयशा का। ये तो इसी तरह रहती थी ना, मतलब कोई बिल्कुल टूटा फूटा फर्नीचर तो नहीं हो गया था ना जैसे हसन के यहाँ था, ऐसी सिचुएशन तो नहीं थी। ये सब कुछ बिलाल के आने की वजह से हो रहा है, सारी सेटिंग, सारा नया फर्नीचर, लाखों रुपए का फर्नीचर क्यों ले रही है वो? ऑब्वियस सी बात है, उसका लाडला भाई आ रहा है तो उसे घर को खूबसूरत बना के दिखाना है। लेकिन अफसोस की बात ये कि जितनी मोहब्बत अपने भाई के लिए है, उससे ज़रा सी मोहब्बत अपनी भाभी के लिए भी होती है, क्योंकि ज़ाहिर है आप अपने भाई को नहीं देख रहे इसलिए कि वो भाभी बीच में है, सिर्फ भाई की मोहब्बत है लेकिन भाभी की मोहब्बत नहीं है। इट्स मीन कि आपको अपने भाई से भी उस तरह से मोहब्बत नहीं आ रही, आपके भाई की मोहब्बत में भाभी बीच में आ गई। यार शर्म की बात है। आयशा की जो भी लड़ाई हुई थी समीना से, चाहे सफाई की बात पे हो, चाहे किचन की बात पे हो, लेकिन आयशा सिंगल थी। समीना एक तो बिलाल की बीवी है, उसकी भाभी है आयशा की, और छोटी भाभी है यार, काफ़ी गैप है उसमें। तो ये आयशा को सोचना चाहिए था कि अगर सही है वो सफाई नहीं कर पा रही, अनफा की वजह से घर को नहीं देख पा रही, तो इट्स ओके, मैं तो सिंगल हूँ, मैं कर लेती हूँ, जितना आज होगा काम हो गया, बाकी कल कर लेंगे। आयशा कौन सी जॉब कर रही है, कौन सी बड़ी वो बिजी बिजनेसमैन बनी हुई है? आयशा को तो खुद कंटेंट की ज़रूरत होती थी, तो घर की क्लीनिंग करने में, किचन की क्लीनिंग करने में बड़ा अच्छा उसको मिल सकता था कंटेंट, क्योंकि अब ये लोग जो भी काम करते हैं लोग उसको देखते हैं। लेकिन आयशा ने छोटी छोटी बातों को रख के अपनी भाभी से ही रिश्ता ख़त्म कर लिया। ये बड़ी बेवकूफ़ाना और जाहिलाना बात है। और आज आप देखें कि इतना ज़्यादा मुश्किलात से समीना गुजरी है, तो इन लोगों ने इतना सा जिक्र नहीं किया है। समीना को तो छोड़ दें, बिलाल को रख के भी जिक्र नहीं किया है कि बिलाल को प्रॉब्लम हो रही होगी या बिलाल अकेला है, ऐसी कुछ एक्सप्रेशन किसी ने भी अपनी वीडियो में नहीं दी। बात यह है कि घर में जो जो बुराइयां होती हैं और घर में जो मैल रखा जाता है अपनी भाभी के लिए, वही मैल ये लोग आके अपनी वीडियोस में दिखा देते हैं, क्योंकि वीडियो में लोग है ना फील करते हैं कमी कि यार ये तो भाई की तरफ नहीं है, यार इसने अपने भाई की कोई बात नहीं की, यार इसने अपनी भाभी की कोई बात नहीं की, यार इसने, क्योंकि एक तरफ बिलाल अपनी तमाम प्रॉब्लम्स बता रहा है और समीना की कंडीशन कितनी क्रिटिकल है, फिर वो अकेले भी हैं, तो इंसान ये तो सोच सकता है ना कि यार अकेले मेरा भाई और भाभी है। इसी लिंक से अगर मैं कोई एक आध वर्ड कह दूँ उनके लिए, कोई जुमला कह दूँ, ठीक है, तो मेरे लिए भी अच्छा होगा। और एक मोहब्बत होती है
کہ یار اب تو چلا گیا, پاکستان چھوڑ کے چلا گیا, ٹھیک ہے, تو اب تو میں کم از کم اس سے اس طریقے سے محبت کر لوں, اب تو میں اپنی بھابھی کے لیے اپنے دل سے میل نکال دوں. کیونکہ یہ جو ہوتا ہے نا گھر, کچن, صفائی, ٹیبل صاف نہیں ہوئی اور جالے لگے ہوئے ہیں اور مٹی لگی ہوئی ہے, تم نے صاف نہیں کیا, تم نے برتن بغیر دھوئے رکھ دیے, تم نے چائے کا کپ نہیں دھویا, یہ تمام جو باتیں ہیں نا یہ ہر گھر میں ہیں, کوئی گھر ایسا نہیں ہے کہ اس سے خالی ہو. لیکن اس بیس پہ رشتہ ختم کر دینا آئی تھنک بڑی احمقانہ بات ہے. اب آپ دیکھیں عائشہ جو ہے نا چمکی بنی رہتی ہے مومنہ کی, اور مومنہ اتنی چھوٹی ہے, مومنہ بھابی, اور سمینہ کا نام نہیں آیا عائشہ کی زبان پہ. تو اپنی جو ایگو ہے, اپنے دل کا جو حسد ہے, وہ اپنے رشتوں کے لیے ختم کرنا پڑتا ہے. کیونکہ عائشہ کی اسی لڑائی کی وجہ سے عائشہ کی ماں بھی افیکٹڈ ہوئی, اور اس کی ماں کبھی اپنے بیٹے کو دیکھتی تھی, کبھی عائشہ کو دیکھتی تھی. مجھے یاد ہے کہ عائشہ سے ایک دفعہ اس کی امی بہت جھنجھلا گئی تھی, رمضان تھے اور شاید سمینہ بھی یہیں تھی, لیکن ان کی ویڈیوز الگ الگ بنتی تھیں کیونکہ ظاہر نہیں بنتی تھی دونوں میں. اب کیا تھا, ان کی ماں جو ہے ایک دفعہ بیٹے کو دیکھے, دوسری دفعہ وہ بیٹی کو دیکھے, تو وہ کیا کرے, بیچ میں بہو بھی ہے. تو یہ چیزیں جو ہے نا بڑوں کو سوچنی ہوتی ہیں. جب بڑے پاگل ہو جائیں نفرت میں, حسد میں, تو رشتہ کمزور ہو جاتا ہے. یہ میٹریل لائف بڑی ٹیبل لے آئی یہاں پر, آپ نے جو ہے بیڈ لے لیا, کبرز لے لی, بہت پیاری پیاری آپ نے جو ہے وہ ٹرالی لے لی, لیکن ان چیزوں سے جو نا محبت ہوتی نہیں ہے. کیونکہ جرمنی سے آنے والے کو پاکستان پھر بھی کم ہی لگتا ہے. obvious سی بات ہے کہ وہاں کا ٹیریٹوریل ایریا ہے, وہاں کا ویدر ہے, وہاں کی فیسلٹیز ہیں, وہ پاکستان ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے. اگر وہ آتے ہیں نا تو وہ نیا فرنیچر دیکھنے نہیں آتے, وہ اپنے لوگوں سے ملنے آتے ہیں. آپ یہ دیکھیں یہاں پہ جو لوگ ہوتے ہیں تو ابراڈ سے کوئی آتا ہے اس کو لے کے ہر جگہ گھومتے ہیں, یعنی کہ پبلک پلیسز پہ اور پارکس میں, بڑی بڑی جگہوں پہ, لیکن وہ لوگ نہیں جانا چاہتے کہیں, وہ لوگ اپنے لوگوں میں رہنا چاہتے ہیں کیونکہ وہ آتے ہیں اپنے لوگوں سے محبت کرنے, ٹھیک ہے, ملنے کے لیے. تو یہاں پہ یہ بڑا ڈفرینس نظر آ رہا ہے نند اور بھابھی میں. آپ یہ دیکھیں آصفہ فیملی سے لے کر جو ہے یہ آمنہ فیملی, یہ تمام لوگ اپنے اپنے مسئلوں میں, اپنی اپنی خوشیوں میں مگن ہیں. لیکن ایسا کیوں لگتا ہے کہ ان لوگوں کے درمیان ایک رشتہ ہے ہی نہیں. بلال ان کا بھائی ہے ہی نہیں, سوائے اس کے کہ ایک دفعہ ان کی امی کے پاس بلال کی کال آئی تھی ابھی, اور اس کے بعد جو ہے عائشہ بڑی خوش تھی کہ ہاں بھائی کال آ رہی ہے, میرے بھائی کی کال آ رہی ہے. بات بھی ہوئی تھی ان کی ویڈیو کلپ پہ, لیکن پھر بھی ان کے دلوں میں نا آپس میں جو ڈفرینس آ چکا ہے وہ جو ہے نا نہیں ابھی تک ختم ہوا. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں جس کی بھابھی اکیلی ہو, اکیلی وہ بیچاری وہاں رہ رہی ہے, اکیلی سہ رہی ہے, پتہ نہیں کیا کیا مشکلات ہوتی ہیں یار. اکیلی ابراڈ میں رہنا آسان نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہاں آپ کو فیسلٹیز بہت ہیں, لگژری لائف ہے پاکستان کے کمپیریزن میں, لیکن وہ اپنے نہیں ہیں. وہاں پنجیری بنانے والی ماں نہیں ہے, وہاں آپ کو خود بنانی ہے. پنجیری بنانے والی ساس نہیں ہے. اور یہاں پر بھی اگر وہ ہوتی تو آئی ایم شیور کہ عائشہ پلٹ کے بھی نہیں دیکھتی, اس کی ہیلپ نہیں کرتی. اب یہ دیکھنا ہے کہ جب بلال واپس آتا ہے پاکستان تو اس کو کس طرح سے ویلکم کیا جاتا ہے. ویلکم صرف میٹریل لائف سے نہیں ہوتا, ویلکم کے دل سے ہوتا ہے کہ اپنے دل کو آپ بدلو, کہ جتنا میل آپ کے دل میں پہلے تھا اپنی بھابھی کے لیے وہ تمام میل صاف کر کے ملو. تھوڑے دن کے لیے آیا نا بھابھی, بھائی, بھتیجا, بھتیجی, تو اس سے کس محبت سے ملا جاتا ہے وہ دیکھا جائے گا, اور اسی کانٹینٹ کو لوگ پسند کریں گے. نفرت بھرے کانٹینٹ کو, اور ایک دوسرے سے جو ہے ایک دوسرے سے نفرت رکھو اور ایک دوسرے سے گیپ رکھو, محبت نہ ہو, تو ظاہر سی بات ہے یار مزہ نہیں آتا ایسا کانٹینٹ دیکھنے میں. فرینڈ بتائیے گا بھائی, بیل آئیکن پہ کلک کر دیا کیجیے, اور فیڈ بیک ضرور دیجیے کیجیے اپنے کمنٹس باکس میں. ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. ٹل دین اللہ حافظ, بائے بائے.